पाकिस्तान कहाँ से? खजूरों का काम करते हो इधर? सीज़न कब होता है इसका? ये बतखें वगैरह भी आपने रखी हुई है? जी बतखें इससे सऊदी की यार सऊदी की हैं। आप क्या नाम है आपका? शफीक हरम नज़दीक है, ये रोड सीधी जाती है इधर से। कि इधर कंस्ट्रक्शन का काम अभी जारी है, इसको ज़्यादा कंस्ट्रक्शन करने दें क्योंकि बाग बहुत बड़ा है। ये जगह बनाई हुई है बैठने की, अरबी में इसे मजलिस बोलते हैं। चिड़ियों ने अपने घोंसले बनाए हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अबू बकर मदीना मुनव्वरा से एक नए वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो ये आपको बहुत पसंद आएगी। ये ज़ियारत है हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बाग। ये वही बाग है जिसमें हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो काम किया करते थे। ये जो बाग था एक उस वक्त एक यहूदी की मलकियत में था और आप उस यहूदी के ग़ुलाम थे और वो यहूदी जो था वो आपको इसी बाग में ही काम करवाता था। कंस्ट्रक्शन का काम जा रहे हैं क्योंकि अब लोग ज़्यादा आना शुरू हो गए हैं। लोगों को जैसे जैसे इस ज़ियारत का पता चलता है तो जो कोई भी उम्रा ज़ायरीन या कोई इधर से दूर दराज से आता है मदीना मुनव्वरा में तो ये इधर भी ज़ियारत के लिए आता है, तो उसकी मेंटेनेंस के लिए इधर काम कुछ कर रहे हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये अभी इसके बाग का ये जो हिस्सा है ये थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन हो गई है। एक दूसरी तरफ बाग है, मैं आपको उसकी बाग की तरफ दूसरी तरफ बाद में लेके जाता हूँ, तो वो अभी थोड़ा सा उधर काम रहता है। तो ये देखें इधर सारा काम शाम लग गया है। ये सामने कुर्सियाँ लगी हुई हैं, सोफ़े लगे हुए हैं, इसको अरबी में इधर मजलिस बोलते हैं। मजलिस लगाई हुई है, लोग इधर आके बैठते हैं। फिर इधर मैं देख रहा हूँ दूर उधर साइड पे कुछ कैफ़े बन रहे हैं, कोई रिफ़्रेशमेंट का दुकानें बन रही हैं, कुछ इस तरह की चीज़ें बन रही हैं जिससे ये ज़रा इधर माहौल बन जाएगा बाग का। सलमान फ़ारसी ईरान में पैदा हुए थे। उनके वालिद और सारा ख़ानदान जो था वो आग की पूजा किया करता था। तो अल्लाह ताला ने हज़रत सलमान फ़ारसी के जहन में ये बात डाल दी कि आग की पूजा करना नहीं चाहिए। तो वो अपने ख़ानदान वालों से अक्सर इसी बात पर झगड़ा किया करते थे कि ये सही नहीं है। तो फिर वो उधर से आके फिर वो एक पादरी के पास चले गए। वो पादरी ने उसने आपको दूसरे पादरी के पास भेज दिया। आप उधर काम करते रहे, उसकी खिदमत करते रहे। उसने फिर बाद में तीसरे पादरी के पास भेज दिया। इस तरह करते करते जब आठवां पादरी आया तो वो पहले पादरियों से कुछ सही था। तो जब वो मरने लगा तो उसने कहा कि मैं अब तुझे किसी पादरी के पास नहीं भेजूँगा। उसने कहा कि अब मैं तुम्हें किसी और आदमी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, या ना मैं तुझे किसी आदमी के पास भेजूँगा। इसलिए नबी आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत का वक़्त करीब आ गया है। मुझे सिर्फ़ इतना पता है कि वो अरब के एक ऐसे इलाके में होंगे जहाँ नखलस्तान ज़्यादा होगा। मैं तुम्हें उनकी अलामतें बता देता हूँ। वो सदका नहीं खाएँगे, हदिया कबूल करेंगे और उनके शाना मुबारक पर मोहर नबूवत होगी। ये 3 अलामतें तुम्हें बताई हैं। अगर वो तुम्हें मिल गए तो समझना ये बड़ी खुशकिस्मती की बात है। फिर उनके साथ ज़िंदगी गुजारना। ये वसीयत करके वो नसरानी आलम इंतकाल कर गया। अब इनका अरब जाने का इरादा हुआ। एक काफ़िला जा रहा था, उनसे कहा कि मैं अरब जाना चाहता हूँ। उन्होंने शामिल कर लिया। रास्ते में काफ़िले ने उनके साथ गद्दारी की, उनको ग़ुलाम बना लिया और एक बाज़ार में ले जाकर बेच दिया। मदीना मुनव्वरा के एक यहूदी ने उनको ख़रीदा और ख़रीद कर मदीना मुनव्वरा ले आया। इस तरह ये मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। मदीना मुनव्वरा पहुँचकर उन्होंने देखा कि वहाँ नखलस्तान बहुत ज़्यादा है। ये है भी अरब का इलाका, इसलिए समझ गए यही मतलूबा जगह है जिस जगह की मेरे उस्ताद ने पेशेनगोई की थी। शायद वो यही जगह है, इसलिए बड़े खुश हुए। लेकिन साथ ही वो बहुत यहूदी जो था वो बहुत अकड़ और सख्त किस्म था, कट्टर यहूदी था और बहुत सख्त काम लेता था। उन्होंने सोचा ज़िंदगी तो अब ऐसे ही गुजारनी है, अल्लाह तबारक व तआला ही कोई बंदोबस्त करेगा। चनाचे वो यहूदी की खिदमत करते रहे। फिर खुद ही फरमाते हैं कि एक दिन उस यहूदी की खिदमत के दौरान मैं उसके बाग में था। उसने मुझसे कहा खजूरों के दरख्त पर चढ़ जाओ, खजूरें तोड़ो। मैं दरख्त के ऊपर खजूरें तोड़ रहा था और मेरा आका मेरा सरदार यहूदी था वो दरख्त के नीचे बैठा हुआ था।
کہتے ہیں کہ اتنی دیر میں اس آقا کا ایک چچا زاد بھائی آیا اور کہنے لگا بنو قبیلہ کے لوگوں ہلاک ہو جاؤ، ہلاک ہو جاؤ، قبا میں ایک آدمی آیا ہے جو نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، وہ سب لوگ اس کے ارد گرد اکٹھے ہو رہے ہیں۔ سلمان فارسی فرماتے ہیں کہ میں چونکہ پہلے سے ہی اسی انتظار میں تھا، اس لیے میرے کان میں جب یہ آواز پڑی لوگ ایک ایسے شخص کے گرد اکٹھے ہو رہے ہیں جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، تو یہ سنتے ہی میرے جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی، مجھ سے رہا نہ گیا، میں درخت سے نیچے کود پڑا اور اپنے آقا سے اجازت چاہی کہ میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں، ذرا کام ہے۔ چونکہ وہ بڑا سخت اور اکڑ قسم کا آدمی تھا، اس لیے اس نے جانے نہیں دیا۔ آپ فرماتے ہیں میں نے اس کی بہت منت کی مجھے تھوڑی دیر کی چھٹی دے دو، لیکن اس نے کہا جب تک ساری کھجوریں نہیں اتار لیتے میں تمہیں نہیں جانے دوں گا۔ چنانچہ وہ دن بہت بڑا دن محسوس ہو رہا تھا اور مشکل سے گزر رہا تھا۔ کھجوریں کاٹ کر شام کو جب چھٹی کا وقت ہوا تو میں نے ان سے تھوڑی سی کھجوریں ہاتھ میں لے لیں اور قبا پہنچ گیا، جہاں یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ حضور اقدس وہاں ہوں گے۔ دیکھا کہ حضور اقدس تشریف فرما ہیں، آپ کے پاس آس پاس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں جا کر خدمت میں پیش ہوا اور کہا آپ سب لوگ مسافر اور حاجت مند ہیں، اسی لیے میں آپ کی خدمت میں کچھ صدقہ لے کر آیا ہوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم صدقہ نہیں کھاتے، جو مستحق ہیں ان کو دے دینا اگر دینا ہے تو۔ اس طرح نصرانی عالم نے جو 3 علامتیں بتائی تھیں ان میں سے پہلی علامت ظاہر ہو گئی۔ پھر اٹھ کر کھڑے ہوئے، دوسری بار کچھ اور چیز لے کر گیا اور کہا یہ کچھ ہدیہ ہے لے لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول فرما لیا۔ اس طرح دوسری علامت بھی ظاہر ہو گئی۔ تیسری بار حاضر ہوا، حضور صحابہ کے درمیان تشریف فرما تھے، یہ سامنے بیٹھنے کی بجائے میں جا کر پیچھے بیٹھ گیا، مقصد یہ تھا کسی طرح مہر نبوت کی زیارت ہو جائے۔ حضور کو بذریعہ وحی علم ہو گیا، یہ اسی فکر میں ہے۔ حضرت نے اپنے شانہ مبارک سے چادر ہٹائی، حضرت سلمان فارسی کی نظر مہر نبوت پر پڑی۔ فرماتے ہیں کہ جب میں نے مہر نبوت دیکھ لی تو اپنے آنسوؤں کو روک نہ سکا، آگے بڑھ کر مہر نبوت کو بوسہ دیا۔ میرے آنسو سرکار عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہر نبوت پر برس رہے تھے۔ السلام علیکم بھائی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ بھائی صاحب یہ پاکستانی ہو؟ جی۔ السلام علیکم۔ میں بھی پاکستان سے۔ کدھر کا؟ میں ادھر ہی ہوں۔ آپ سنائیں ادھر ہی ہوتے ہیں باغ میں؟ ہاں کام اسی میں کرتا ہوں۔ اچھا یہی باغ ہے کہ دوسری طرف بھی باغ ہے؟ نہیں باغ تو یہی ہے نا، پھر ابھی وہ ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے، سب بنڈا ہوا ہے۔ بنڈا ہوا ہے۔ ہاں باغ یہی ہے۔ مین یہی لوگ ادھر ہی سارے دیکھنے آتے ہیں۔ سلمان فارسی کا باغ ہے ہاں یہ ادھر سب یہ۔ کیا وہ ادھر کام کرتے تھے؟ سلمان فارسی کیا تھا؟ اس کا مزہ تھا نا، کام تھا یہ، اس کی جگہ وہ ان کا کھجوروں کا کام تھا؟ جگہ تھی نا جن ان کی۔ اچھا اچھا، زمین جیسے تمہاری زمین ہماری ہے۔ صحیح ہے صحیح۔ آپ کدھر سے ہو؟ ہمیں پاکستان پاکستان کہاں سے؟ کراچی۔ کراچی سے۔ کھجوروں کا کام کرتے ہو ادھر؟ پانی لگاتا ہوں یار، وہ رہتا ہے سیزن میں لاتا ہے یہ۔ یہ سیزن کب ہوتا ہے اس کا؟ بس ختم ہو گیا، ابھی 1 مہینہ ختم ہو گیا، 2 مہینے ہو ختم ہو گئے۔ ہاں تو یہ سرکاری ہے کہ پرائیویٹ ہے؟ نہیں سعودی یہاں ہے نا، یہ سعودی کا ہے؟ سعودی کا یہ بنڈا ہوا ہے، جیسے تم نے لے لیا میں نے لیا دوسرے نے، سب بنڈا ہوا سعودی اچھا اچھا اچھا۔ بنڈواری۔ بانما کتنی دیر سے ادھر کام کر رہے ہو؟ میرے کو ابھی یوں ادھر 15 سال سعودی میں آنے جانا ہو گیا، ادھر 1 سال ہو گیا۔ 1 سال ہو گیا۔ تو کیا کام، جب کھجوریں نہیں ہوتی تو پھر کیا کام کرتے ہو؟ کھجوروں کا کام ہے، میں یہ پانی باغ میں لگاتا ہوں، یہ میرا پانی ہے کام، بس کھولنا ادھر لانا ادھر لانا بس۔ کتنے آدمی ہو اس باغ میں؟ میں ایک ہی ابھی ایک ہی ہوتے ہو؟ پانی لگانے ایک ہی ہے، یوں سیزن میں 8 10 7 جب کھجور پکتا ہے اچھا یہ ابھی ایک لے گا، یہ جو سوکھا ہے نا ہاں یہ جی۔ کاٹے گا، اچھا نکا کھا لکڑی شکڑی ساڑے گوڑے پر کاٹے گا، صفائی کرے، کنڈا نکالے گا، صحیح کنڈا۔ اچھا اچھا۔ کام جب آتا ہے اس سے بندہ لگا۔ تو یہ آپ نے لہسن وغیرہ بھی پیاز وغیرہ لگایا ہے، یہ بھی سارا آپ نے لگایا؟ لہسن نہیں، یہ ایسے گھاس جما ہوا پانی سے، لہسن کی درخت یہ کچھ نہیں۔ یہ اچھا یہ کھجور ہی ہے؟ یہ بطخیں وغیرہ بھی آپ نے رکھی ہوئی ہے؟ جی بطخیں یہ سے سعودی کی یار، سعودی کی ہیں؟
अच्छा अच्छा, अभी शहर के लिए आया क्या? अभी मैं ज़ियारत के लिए आया ये बाग देखने के लिए। हाँ देखो सही, बहुत शुक्रिया जनाब। क्या नाम है आपका? शफीक। शफीक भाई बहुत शुक्रिया, आपकी वीडियो बन रही है, कोई मुश्किल तो नहीं है? नहीं यार मुश्किल नहीं है, अभी वो सुकून से ये जगह अच्छा। किसी नसीब आओ लगा। ये बिल्कुल। हरम करीब में है, अभी हम पहले जाते हैं जुम्मा हर पढ़ते हैं। ये रमजान कुबा में, हैं? कुबा में या हरम में? हरम नजदीक है, ये रोड सीधी जाती है इधर से शहर ये की। सीधी उड़ जाती है? हम पैदल जाते हैं, पैदल जाते हैं। माशाल्लाह, नसीब वाली बात है। 15-20 में आधा घंटा लगता है। हाँ चले, सही है, बहुत शुक्रिया जनाब।